अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों। जिस जगह की तामीर ही जिन्नातों ने की हो, जो मुसलमानों का किबलाए अव्वल हो, जहाँ पर कई पैगंबर कई अजीम हस्तियां मदफून हो, ऐसी जगह अगर आज तक इजराइली यहूदियों को नहीं मिल पाई। हालांकि उन्होंने सालों कोशिश की और आज तक करते आए हैं, जबकि मुकाबला भी निहत्ते फिलिस्तीन मुसलमान कर रहे हैं और हथियारों से लेस हैं। ये इजराइली हैं मगर अपने मकसद में कामयाब नहीं हो पाए हैं। दोस्तों, आप देख रहे होंगे कि फलस्तीन और इजराइल की जंग कैसे छिड़ चुकी है और इजराइल लगातार बमबारी कर रहा है। हालांकि आपने देखा होगा कि 8 अक्टूबर की सुबह को हमास नाम के एक ग्रुप ने इजराइल के ऊपर 20 मिनट में 5000 रॉकेट दाग दिए। तो इजराइल की इतनी बड़ी फौज होने के बावजूद, इतना पावरफुल देश होने के बावजूद, इतना पावरफुल सिस्टम होने के बावजूद वो इस हमले को बिल्कुल भी भांप नहीं सके। यानी इजराइल के इंटेलिजेंस ने बिल्कुल भी इसका नहीं सोचा था कि हमास जैसा छोटा सा ग्रुप उनकी नींदें हराम कर देगा। प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसा फुटेज दिखाने वाले हैं, एक ऐसी बात बताने वाले हैं कि आपको मालूम होगा कि मस्जिद अक्सा रात को खाली क्यों करवाई जाती है, कौन से फरिश्ते यहाँ पर पहरा देने आते हैं और सीसीटीवी कैमरे में जब देखा गया तो इसमें क्या नजर आया। सीसीटीवी कैमरे की फोटोज देखकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। तो प्यारे दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए बहुत खास है। आप इस वीडियो को लाइक करें और आखिर तक जरूर देखें, और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में लगे बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो दोस्तों, मस्जिद अल अक्सा को इजराइल भी क्यों पाना चाहता है? तो दोस्तों, इसकी एक ही वजह नजर आती है और वो ये है कि अल्लाह ताला इस घर की हिफाजत खुद करता है और फरिश्ते यहाँ पर पहरा भी देते हैं। दोस्तों, बहुत कम लोग इस बात से वाकिफ होंगे कि मस्जिद अक्सा को रात के वक्त खाली क्यों करवा दिया जाता है और किसी को वहां आने और रात में रुकने की इजाजत नहीं दी जाती है। ये वो मकाम है दोस्तों जिसे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नात के जरिए बनवाया था, जिसे यहूदी हैकले सुलेमानी के नाम से भी जानते हैं। और यही वो मकाम है जहां हजरत मरियम के बदने पाक में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम थे और हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम रोज उनके लिए जन्नत से खाना लेकर आया करते थे। और यही वो मुकद्दस मकाम है जहां मेराज के लिए हमारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सवारी मस्जिद नबवी से एक ही रात में मस्जिद अल अक्सा तक तशरीफ ले आई और फिर यहाँ से मेराज का सफर शुरू हुआ। दोस्तों, मुसलमानों के इस मुकद्दस मुकाम में ऐसा कुछ हो चुका है जिसका तसव्वुर भी इंसानी अकल के लिए दुश्वार है। दोस्तों, कहते हैं कि रात को इसको खाली रखने की वजह यह है कि कुछ सालों पहले की बात है, एक शख्स जो मस्जिद की निगरानी और दूसरे उम्र सर अंजाम दिया करता था और रमजान के महीने में अक्सर इबादत के लिए मस्जिद अक्सा में होता था। एक दिन वो मस्जिद में बिल्कुल अकेला था और इबादत के बाद तकरीबन रात के 1 बजे वो वापस जाने लगा और मस्जिद के दरवाजों को बंद किया तो उसे अंदर से किसी की आवाज आने लगी। उसने गौर किया तो वो कुरान पाक की तिलावत की आवाज थी। उसने दरवाजा खोला, अंदर जाकर जब देखा तो मस्जिद बिल्कुल खाली थी और उसके अलावा और कोई भी वहाँ पर मौजूद नहीं था। तो फिर दोस्तों, आवाज आखिर किसकी थी और कौन कुरान पाक की तिलावत कर रहा था? वो दोबारा वापस मुड़ा और दरवाजे को बंद किया तो उसने फिर तिलावत कुरान पाक की फिर से वही आवाज सुनी। उसने फौरन दरवाजा खोला और अंदर जाकर देखा, मगर ना ही कोई वहाँ पर मौजूद था और ना ही कोई तिलावत कुरान पाक कर रहा था। उसने दरवाजा फिर से बंद किया तो आवाज दोबारा आने लगी। वो पहले तो डर गया, दरवाजा खोलकर देखा, फिर अच्छी तरह से मस्जिद का एक एक कोना छान मारा, मगर उसे वहाँ कोई शख्स ना मिला। दोस्तों, उसका कहना है कि उस रात वो डर कर वापस घर आ गया, मगर अगली रात उसके साथ ऐसा ही हुआ। उसको समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ऐसा कौन है जिसकी तिलावत की आवाज तो आ रही है मगर खुद दिखाई नहीं देता है। अगले रोज उसने मस्जिद के सिक्योरिटी अमले को बताया। उन्होंने कहा, परेशानी की बात नहीं है, हम अभी सिक्योरिटी की कैमरे की रिकॉर्डिंग चेक कर लेते हैं ताकि तुम्हारा वहम दूर हो जाए। दोस्तों, उन्होंने रात के वक्त कैमरे की रिकॉर्डिंग देखी तो उनके रोंगटे खड़े हो गए। वो देखते हैं कि एक नूरानी सफेद कपड़ों में बुजुर्ग हैं और वो नूर जैसे नहाए हुए हैं और कुरान पाक की तिलावत में मशगूल हैं। उनके जिस्म के आसपास नूर ही नूर है, बल्कि आप ये कह सकते हैं कि वो नूर का जिस्म है, क्योंकि उनकी रोशनी से पूरी मस्जिद रोशन थी। फिर दोस्तों, उन्होंने बहुत सी रातों की रिकॉर्डिंग चेक की तो तकरीबन सभी में ऐसा ही कुछ पाया गया, बल्कि एक रिकॉर्डिंग में तो एक से ज्यादा नूरानी मखलूक नवाज भी पढ़ती दिखाई दी। ये सारी बात इमाम मस्जिद और इंतजामिया को बताई गई और सीसीटीवी फुटेज दिखाई गई। तो इंतजामिया और इमाम मस्जिद ने ये
یہ فیصلہ کیا کہ رات کے وقت مسجد خالی رکھی جائے تاکہ فرشتے اپنی عبادت کھل کر سکیں۔ اللہ کی جو نہیں دکھنے والی مخلوقات ہے، جو ہم انسانوں میں چھپی ہوئی ہے، جسے جنت بھی کہتے ہیں، وہ بھی یہاں پر ہو سکتا ہے اللہ کی عبادت کرنے کے لیے آتے ہوں۔ اس لیے اس مسجد کو ہمیں رات کے وقت بند کرنا چاہیے۔ اس کے بارے میں ایک عالم صاحب کا بھی یہ کہنا تھا کہ اب تک اسرائیلی مسلمانوں سے مسجد نہ لے پائے تو یقیناً اللہ مسجد کی حفاظت فرما رہا ہے، تبھی آج تک یہودی مسجد اقصی پر قابض نہیں ہو پائے۔ دوستو، اسی طرح سے معراج کے عظیم سفر میں ایک واقعہ پیش آیا جو کہ ایک پادری نے بیان کیا، اور وہ مسجد اقصی کا بہت بڑا پادری تھا۔ میں ہر رات کو سونے سے پہلے مسجد کے تمام دروازے بند کیا کر دیتا۔ اس رات میں نے تمام دروازے بند کر دیے، لیکن بہت ہی کوشش کے باوجود ایک دروازہ بند نہ ہو سکا۔ میں نے اپنے کرندوں اور تمام حاضرین سے مدد لی، سب نے اپنا پورا زور لگایا مگر دروازہ نہ ہلا۔ بالآخر میں نے پھر بڑھئی کو بلایا تو انہوں نے اسے دیکھ کر کہا کہ اوپر کی عمارت نیچے آ گئی ہے، اب رات میں کچھ نہیں ہو سکتا ہے، صبح دیکھیں گے۔ لہٰذا ہم دروازے کے دونوں کواڑ کھلے چھوڑ کر واپس چلے گئے۔ صبح ہوتے ہی میں واپس وہاں آیا تو دیکھا دروازہ بالکل ٹھیک ہے، مسجد کے پتھر پر سوراخ ہے اور سواری کے جانور باندھنے کا نشان ہے۔ یہ منظر دیکھ کر میں سمجھا کہ آج رات انتہائی کوشش کے باوجود دروازے کا بند نہ ہونا اور پتھر میں سوراخ کا پایا جانا اور اس سوراخ میں جانور باندھنے کا نشان موجود ہونا حکمت سے خالی نہیں ہے۔ میں نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ آج رات اس دروازے کا کھلا رہنا صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہے۔ یقیناً نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مسجد اقصی میں نماز پڑھی۔ دوستو، معراج نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اصل میں معراج بندگی ہے۔ عظمتوں اور رفتوں کے اس سفر میں اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب بندے اور رسول کو ان گنت انعامتوں سے نوازا ہے۔ بے شک معراج اتنا بڑا واقعہ ہے کہ اس نے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو شین پر فائز ہو چکا ہے۔ کبر اپنے اس انتہا تک پہنچا کہ ہمیں اس کا اضافہ بھی حاصل نہ ہو سکا، فاصلے مٹتے چلے گئے اور دوریاں ختم ہوتی چلی گئیں۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا بصری اور تہذیبی باوجود سلامت تھا۔ تمام عبادت اور احکامات ایسے ہیں جو اسی زمین پر اتارے گئے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے نواز کا خوبصورتی معاملہ فرمایا ہے کہ اس نے اپنے محبوب کو اپنے پاس بلا کر عنایت فرمایا اور نواز کے معاملے میں اپنے حبیب بات بار بار مانی۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر معراج کی رات 50 نمازیں فرض کی گئیں۔ پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بار بار کہنے پر کہ امت کمزور ہے ان میں کمی کی گئی، یہاں تک کہ 5 نمازیں کر دی گئیں۔ پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ندا آئی، اے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میرا فیصلہ تبدیل نہیں کیا جاتا، بے شک آپ اور آپ کی امت کے لیے ان 5 نمازوں کے ساتھ ساتھ 50 نمازوں کا ثواب ملے گا۔ سبحان اللہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں، نماز مومن کی معراج ہے، نماز تحفہ معراج ہے۔ ایمان کے بعد شریعت کا پہلا حکم نماز ہے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر اول بار جس وقت وحی اتری اور نبوت کریمہ ظاہر ہوئی، اس وقت حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم و تعلیم علم جبرائیل سے نماز پڑھی، اور اس دن ام المومنین حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز، اور دوسرے دن حضرت علی نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی۔ ابھی سورت مزمل بھی نازم نہ ہوئی تھی۔ تو دوستو، ایمان کے بعد پہلا حکم نماز ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے دلوں میں ایمان کی روشنی بھر دے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند ہے، اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں میں شیئر کریں۔ ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر کے سائیڈ میں لگے بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔